अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्पेशल टीवी। और नाजरीन, बिल आखिर वो जो बातें की जा रही थी, वो जो इंतज़ार की घड़ियां थीं, वो ख़त्म हुई और सीएम साहिबा ने जो है वो हिम्मत कार्ड का जो है वो फाइनली इफ्तिताह कर दिया। लेकिन साथ साथ हिम्मत कार्ड की जो रकम है वो बड़ी माकूल, 3 महीने में सिर्फ 10,000 दिया जाएगा। आप समझते हैं कि 10,000 में आजकल की महंगाई के दौर में ये इनफ है, और स्पेशली एक माजूर इंसान के लिए जिसकी ज़रूरियात कुछ ज़्यादा है? जी बिल्कुल। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया। इनिशिएटिव कोई भी हो उसको वेलकम करना चाहिए जी। और उसमें हमेशा जो है वो बेहतरी की उम्मीद होनी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेट है कि ये जो रकम अमाउंट देने का फ़ैसला किया गया है बहुत कम है। बिल्कुल ठीक कहा आपने। और वो बंदा जो जिसको दिया जा रहा है वो कहने के कुछ काम नहीं कर सकता। तो अगर वो कुछ काम नहीं कर सकता, यानी वर्क के काबिल नहीं है, तो उनको मेरा ख्याल है बहुत ही कम पैसे हैं। कम से कम 25 या 30 हज़ार तो होने चाहिए थे। जी साहब, और अगर हम कंपैरिजन करें इसका इस चीज़ के साथ कि अगर हम बाहर की कंट्रीज़ में देखें तो वहाँ पे एक स्टाइपेंड दिया जाता है बेरोज़गार लोगों को। तो अगर हम उसको देखें स्टाइपेंड को, तो जिस तरह आपको भी मालूम है कि इस वक्त माल रोड पे जो है वो 13 से 14 दिन हो चुके हैं, नाबीना अफराद ने अपना धरना दिया हुआ है। फिर तो बेरोज़गार वो लोग भी हैं, लेकिन बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि ये कैटेगरी वो रखी गई है कि जिनके माजूरी के जो है वो सर्टिफिकेट पे लिखा होगा कि नॉट फिट टू वर्क, और जो बिल्कुल बेड बाउंड होंगे। जी बिल्कुल। ये उन लोगों को हिम्मत कार्ड दिया जा रहा है जो नॉट फिट फॉर वर्क हैं और जो कुछ भी नहीं कर सकते, यानी वो बेसिकली नाकारा। अनफॉर्चुनेटली यानी असल डिसेबल वही हैं, उनके लिए ये कहा जाता है। तो ये अनफॉर्चुनेट है। एक तरीके से ठीक भी है कि वो कुछ नहीं कर सकते। साहब, थोड़ा सा अगर हम क्रिटिकली एनालाइज करें तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में जो ऐसे बेड बाउंड या हाउस बाउंड माजूर हैं उनकी तादाद बहुत कम है, और जो बाकी माजूर लोग हैं जो फील्ड में निकल सकते हैं, घर से चल सकते हैं या थोड़ा सा इंडिपेंडेंट हैं, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है और बेरोज़गारी भी ज़्यादा उनमें ही है। तो आपको नहीं लगता कि ये एक जो है वो ठीक है, एक अच्छा इनिशिएटिव है, लेकिन आपको नहीं ये लगता कि ये एक थोड़ा सा फेस सेविंग भी है कि आप 5% लोगों को फीड करके 95% लोगों का क्रेडिट लें? जी बिल्कुल ऐसे ही है कि जो हमारे जो डिसेबल अफराद हैं उनकी तरफ से भी अभी तक इस पे कोई आवाज़ जो उठाई गई है वो कोई सच भी नहीं है कि हिम्मत कार्ड आने के बाद अब आहिस्ता आहिस्ता आवाज़ उठेगी। अगर हम बात कर रहे हैं तो जी। सबसे पहले ये स्टेफन देना चाहिए। स्टेफन जो है थोड़ा सा देना चाहिए उन लोगों को जो घर में बैठे कुछ नहीं कर सकते। मुझे साहब अगर वो उन लोगों के हिसाब से अगर बात करें तो मैं ख्याल 10,000 ठीक है। लेकिन अगर आप डिसेबल कार्ड बेच रहे हैं या हिम्मत कार्ड बेच रहे हैं, या अगर आप अपना एक नैरेटिव बेचना चाहते हैं जी। या कोई नई चीज़ लेके आना चाहते हैं या अपना नाम बनाना चाहते हैं कि बेजा बेजा हो जाए, जी। तो फिर आपको चाहिए कि आप वसी तर जो है मफाद में सोचें। और वो ये सोचना है कि कम से कम रोज़गार उन लोगों को देने। मैं तो हिम्मत कार्ड के ही फेवर में नहीं बोलूँगा, मैं कहूँगा उनको रोज़गार देना ज़्यादा अच्छी ऑप्शन थी, या फिर उनको स्टेफन देना तो सबको दे। असल में साथ साथ मसला ही ये है, अगर मैं इसको थोड़ा सा अगर इसको पब्लिक स्टंट या सोशल स्टंट देखूं, मैं इस तरह करूं कि मैं 2 फ़कीर को घर बिठाऊं और उन्हें रोटी खिलाऊं और फिर मैं ये कहूं कि जी मैंने सारे फ़कीरों को जो है वो फीड कर दिया, ये नहायत गलत बात है। हाँ, आपने हिम्मत कार्ड दिया, हम सीएम साहिबा को नहायत अप्रिशिएट करते हैं और नहायत अदब से हम कहते हैं कि चलें, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कोई ना कोई इनिशिएटिव तो लिया और ये इनिशिएटिव बहुत अच्छा है। लेकिन हम इस चीज़ को भी जो है वो ज़ेर गौर ला सकते हैं कि जो माजूर बेड बाउंड है उसके माँ बाप तो हैं, उसके बहन भाई तो होंगे, तो आप क्यों ना कोई ऐसा बंदोबस्त कर दें कि उनके माँ बाप को कोई दुकान बना दें, उनको कोई इस काबिल कर दें कि हुकूमत को वो जो 10,000 रुपया है वो देना ही ना पड़े और उनके माँ बाप खुद कमाना शुरू कर दें। आप उनको वन टाइम 50,000 60,000 दे के उनको एक छोटा सा कारोबार दे दें या उनके बहन भाई को कहीं पर एडजस्ट कर दें जो खुद कमाएं। तो मुझे लगता है कि बजाय आप सदका खैरात या उनको 3,000 रुपया इस मद में दें कि जी हम बड़ा एहसान कर रहे हैं, अगर आप इस तरह कर दिया जाए तो मुझे लगता है इसमें ज़्यादा एक पॉजिटिव पॉइंट है। आप बिल्कुल सही बातें कर रहे हैं। ये जो हमारी डिस्कशन है वो तवील होती जा रही है। असल में बात ये है कि हमारे डिसेबल अफराद को भी चाहिए था कि गवर्नमेंट को डेटा, गवर्नमेंट बहुत बार डेटा मांग चुकी है इनसे, लेकिन 95% जो आपके डिसेबल अफराद हैं वो गवर्नमेंट को डेटा ही नहीं देते, वो अपनी दुकान चमकाते हैं। अगर वो डेटा दे दें गवर्नमेंट को कि हमारे इतने लोग डिसेबल हैं ऑन द होल, तो शायद गवर्नमेंट को इनिशिएटिव भी ले, शायद गवर्नमेंट को ये नौकरियों के लिए हिसाब किताब भी बनाए। लेकिन हर बंदे ने अपनी NGO चमकानी है, अपनी दुकान चमकानी है,
تو اس کے لیے پھر گورنمنٹ کیا کرے؟ پھر جی گورنمنٹ بالکل اسی طرح کے انیشیٹو لے لے کہ چھوٹے چھوٹے بیوقوف ممالک. بالکل صاحب میں اسی طرف آ رہا تھا کہ جس طرح آپ کو بھی پتہ ہے، آپ بھی اسپیشل پرسن ہے، میں بھی، اور بہت زیادہ ڈس ایڈوانٹیج لوگ ہوتے ہیں جو ہم سے بھی رابطہ کرتے ہیں، ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو یہ کیا ہی نہیں گیا. اب یہ ہوتا کہ صاحب یہ اپر دا لیئر کام کیا جاتا ہے، کچھ این جی اوز کو بلایا جاتا ہے، انہی سے ڈیٹا کلیکٹ کیا جاتا ہے، اور کچھ مخصوص لوگ ہوتے ہیں جن کو دکھایا جاتا ہے اور ان کے سامنے ہی وہ انوگریشن ہو جاتی ہے، ہمت کارڈ بانٹ دیا جاتا ہے. جبکہ بہت زیادہ ایسے لوگ ہیں جو ڈس ایڈوانٹیج ہیں، ڈس کریڈٹ ہیں، آپ بھی پرسنلی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، بہت سارے ایسے معذور لوگ ہیں جن کے گھر میں اس وقت تک راشن نہیں ہے، لیکن آپ نے ان کو اس کیٹیگری سے ہی آؤٹ کر دیا ہے تو وہ سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں جناب. لیکن میں یہ ریکویسٹ کروں گا، ہم کلوزنگ کی طرف آتے ہیں، کہ آپ ایسی کیٹیگریز بھی کریں کہ جو لوگ ان امپلائڈ ہیں، یہ اس چیز کو آپ چھوڑ دیں کہ وہ بیڈ باؤنڈ ہیں، آپ ان کے لیے بھی کوئی نہ کوئی انیشیٹو جو ہے وہ ضرور کریں، روزگار کے مواقع انہیں فراہم کریں. کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل ایسا کریں، اور وہ لوگ بھی کوآپریٹ کریں جو ڈسیبل افراد ہیں، کہ وہ بھی گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریٹ کریں، اپنی جو مذاکرات ہیں اس کی طرف آئیں اور حور سے ختم کریں بات کو، اور جو سلوشن کی طرف جانے کا سلوشن یہی ہے کہ اگر آپ جابس مانگتے ہیں، اگر آپ کوئی مانگتے ہیں اپنے لیے رائٹس، تو یار آپ کو بھی اپنا ڈیٹا تو دینا چاہیے. اب ایک این جی او دے دیتی ہے، وہ تو ظاہر اپنی کان چمکائے گی. اگر آن دا ہول اگر آپ مل کے بیٹھیں گے تو گورنمنٹ کو بھی کیا مسئلہ ہے کہ وہ ایک این جی او کو بلا لے، آپ کی کوئی ریپرزنٹیشن نہیں نظر آتی، جس کی وجہ سے یہ مسئلے کریٹ ہوتے ہیں. میں اسی بات پہ اپنے پروگرام کو اینڈ کروں گا کہ جب میں نے انوگریشن میں بھی دیکھا تو ہمارے جو منسٹر صاحب تھے وہ کہہ رہے تھے کہ یہ جو 3,000 جو ہم آپ کو منتھلی دے رہے ہیں، 10,000 مہینے کا دیا جائے گا، 3300 کچھ بنتا ہے، تو یہ آپ کے پاس ہمت کارڈ ہے، یہ آپ کو ہمت دلائے گا. تو معذرت کے ساتھ سر یہ میرے، میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، سوری. آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ نے جو دیکھا منسٹر صاحبہ جب افتتاح کر رہی تھی، کیا آپ کا کوئی ایسا بندہ فزیکلی ہینڈی کیپ یا بلائنڈ نظر آیا جو فیلڈ میں بہت اپنا نام رکھتا ہے؟ آپ کو کوئی بندہ بیٹھا ہوا مریم صاحبہ کے ساتھ بیٹھا ہوا نظر آیا؟ جی میں یہی آپ کو بات بتانا چاہ رہا تھا کہ انہیں جی بلایا ہی نہیں جاتا. اور دوسرا بات، یہ جو بات یہ کہی گئی نا کہ یہ آپ کو جو ہمت کارڈ دیا ہوا ہے یہ آپ کی ہمت کو بڑھا دے گا، تو معذرت کے ساتھ یہ ہمت نہیں بڑھائے گا. یہ ہمیں جسٹ آپ ڈسکشن تھوڑی ڈفرینٹ کر رہے ہیں. ان کو بلایا کیسے جائے گا جب وہ اپنی ریپرزنٹیشن نہیں دیں گے، جب وہ ایک پلیٹ فارم پہ نہیں آئیں گے، جب وہ ڈیٹا نہیں دیں گے تو گورنمنٹ ان کو کیسے کرے گی؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. ناظرین امید کرتے ہیں ہماری ویڈیو آپ کو بڑی انفارمیٹیو لگی ہوگی. آج بھی جو ہمت کارڈ ہے آپ اس کو لے سکتے ہیں، آپ جا کے اپنے قریبی سوشل ویلفیئر پہ اپنے آپ کو رجسٹر کریں، ویب سائٹ کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد آپ کو ہمت کارڈ ملے گا. لیکن یہ صرف ان کو ملے گا جو بیڈ باؤنڈ ہے، جو کہ چیز غلط ہے. حکومت کو اس کے اوپر بھی جو ہے وہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. آپ سے ملاقات ہوگی کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے سعد مصطفیٰ کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.